अस्सलाम वालेकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़-ओ-मान से होंगे, खुशबाश होंगे। बल्कि खुशबाश का लफ्ज़ पाकिस्तान के अंदर आजकल जचता नहीं है। जो मुल्क के हालात हैं वो भी आपके सामने हैं। मलिक रियाज़ के ऊपर सितारे और सैयारे आजकल जो हैं वो मेहरबान नहीं हैं। उनका अल-कादिर यूनिवर्सिटी वाला अलग से एक मसला चल रहा है, और अब एक और मसला आ गया है। बहरिया टाउन के अंदर एक बहुत शदीद किस्म की झड़प हुई है ख़वातीन की, और उस खबर की क्या सच्चाई है वो मैं आप तक पहुंचाती हूँ। लेकिन उससे पहले मैं आपको ये बता दूं कि इस वक्त सोशल मीडिया पर आप लोग बहुत सारे वीडियोस को देख रहे होंगे जो फेसबुक से लेकर हर जगह पर जो है रोटेट कर रहे हैं, जिसमें आप लोग देख सकते हैं एक खातून जो है वो गाड़ी के अंदर दरवाजे खोलकर उस गाड़ी के अंदर से जो खवातीन बैठी होती हैं उनको बाहर निकालकर उनको गंदी गंदी गालियां देती हैं। और थोड़ी ही देर के बाद आप उन फुटेजेस के अंदर देख सकते हैं कि दूसरी गाड़ी के अंदर बैठी हुई जो खवातीन है उनको बालों से घसीटा जा रहा होता है, फिर उनको करीब ही एक बिल्डिंग में ले जाया जाता है। और आप उसमें देख सकते हैं कि गार्ड्स वगैरह जो हैं वो तशद्दुद कर रहे होते हैं, वहाँ पर लोग भी तशद्दुद कर रहे होते हैं। किसी को कुछ समझ नहीं आ रहा कि असली खबर क्या है। सोशल मीडिया के ऊपर बहुत सारी स्पेकुलेशंस जारी हैं, इसलिए हम किस मर्ज़ की दवा हैं मैं आपको बताती हूँ कि असल कहानी है क्या। अच्छा जी, अब यहाँ पर कोशिश हम ये करेंगे कि किसी किस्म की हम किसी एक साइड की ज़्यादा साइड ना लें। हम आपको बिल्कुल वो खबर पहुँचाएं जो बिल्कुल हकीकत पे मबनी है। अभी तक की जो इतलात आई हैं उसके अकॉर्डिंगली मैं आपको बता देती हूँ कि मसला है क्या। दरअसल पहले मैं आपको बताती हूँ कि इस वक्त जो रोटेट कर रही है खबर, जो खबरें मुझ तक आई हैं मैं आपको वो बताती हूँ। जो मेरी असेसमेंट है मैं आपके साथ वो भी शेयर कर देती हूँ। लेकिन जब इसके ऊपर FIR कटेगी तो फिर वो मज़ीद हक़ाइक़ जो हैं वो आपके सामने आएंगे। अभी तक की इतलात के मुताबिक मैं आपको बता देती हूँ कि ये एक खातून है, और ये बहरिया टाउन के पोश एरिया में, ये कोई गली मोहल्ला नहीं है कि जहाँ पे छीना स्कीना आपस में लड़ती हैं। ये बहरिया टाउन का एक पोश एरिया है। वहाँ पर ये एक खातून है, ये किसी लग्जूरियस किस्म की गाड़ी में बैठी होती हैं, इनके साथ इनके गार्ड्स होते हैं। ये खातून जो हैं ये सड़क के ऊपर जा रही होती हैं, इनके पास बिल्कुल इनके राइट साइड पे एक और गाड़ी जा रही होती है, इनके पैरेलल एक गाड़ी जा रही होती है। उस गाड़ी के अंदर बताया जाता है कि मज़ीद 2 ख़वातीन जो हैं वो सवार होती हैं। मैं आपको बता दूं कि जो पहले वाली खातून हैं जिनका मैंने जिक्र किया है, जो लग्जूरियस किस्म की गाड़ी में अपने गार्ड्स के साथ बैठी होती हैं, इनका नाम बताया जा रहा है जी माहिरा इफ्तिखार। और जो दूसरी गाड़ी में 2 ख़वातीन बैठी होती हैं उनमें से एक का नाम बताया जा रहा है जी फ़िज़ा। अब ये जो खातून है इनकी गाड़ी जब नॉर्मल स्पीड पे जा रही होती है तो जो साइड वाली गाड़ी वाली होती है यानी फ़िज़ा की जो गाड़ी होती है वो अपनी गाड़ी जो है वो ओवर स्पीडिंग के तहत दूसरी इस खातून को क्रॉस करके गुजरती हैं। तो जो अभी तक की इतलात हैं उसके अकॉर्डिंगली ये बताया जा रहा है कि ये जो माहिरा इफ्तिखार हैं इन्होंने अपनी अनानियत का मसला इसको यूं बना लिया कि इनसे ये बर्दाश्त नहीं हुआ कि फ़िज़ा नामी खातून की जो कार है वो मेरी कार को क्रॉस करके क्यों गुजरी है। ये वो तफसीलात हैं जो अभी तक इनिशियली आ रही हैं, लेकिन मैं आपको अपनी असेसमेंट भी बताती हूँ। अच्छा जी, अब होता क्या है कि ये जो माहिरा इफ्तिखार हैं ये फ़िज़ा की गाड़ी क्रॉस करने पर अपनी अनानियत के अंदर आकर गुस्से में अपने गार्ड्स को कहती हैं कि इसकी गाड़ी को फौरी तौर पे रोको। गार्ड्स क्या करते हैं कि फौरी तौर पे ओवर स्पीड करते हैं, और ये दोनों खवातीन की जो 2 खवातीन दूसरी गाड़ी में बैठी होती हैं जिसमें ये फ़िज़ा नाम की खातून होती है, उनकी गाड़ी के आगे लाकर अपनी गाड़ी खड़ी करते हैं और गुस्से में आकर उनकी गाड़ी को रोकते हैं। ना सिर्फ रोकते हैं बल्कि ये जो खातून है यानी कि माहिरा इफ्तिखार ये दूसरी गाड़ी को जो है फ़िज़ा की गाड़ी को रोकती हैं और उनके गाड़ियों के दरवाज़ों को खोलकर उन खवातीन को गंदी और नंगी किस्म की गालियाँ देती हैं। उसके बाद बात सिर्फ वहीं तक नहीं रुकती बल्कि बात इससे आगे बढ़ जाती है। इर्द गिर्द के जो इलाके के लोग होते हैं वो वहाँ पर आ जाते हैं। फिर बताया जाता है कि ये खातून जो हैं अपने गार्ड्स के हमरा जो है इस खातून के ऊपर जुल्म और सितम ढाते हैं, यानी फ़िज़ा के ऊपर। इनको पहले गालियां दी जाती हैं, फिर इनको गार्ड्स के थ्रू जो है वो मार पड़वाई जाती है। बताने वाले ये बताते हैं 2 तरह की खबरें आ रही हैं। एक खबर ये आ रही है कि वो जो खातून है माहिरा इफ्तिखार उनके साथ उनके गार्ड्स जो हैं वो सफ़र कर रहे थे और उन्हीं गार्ड्स ने इस खातून के ऊपर जो है वो जुल्म सितम किया है। लेकिन एक खबर ये भी आ रही है कि वो जो खातून थी यानी कि माहिरा इफ्तिखार उनके साथ कोई उनका गार्ड नहीं था, बल्कि उन्होंने कॉल करके बहरिया टाउन के जो गार्ड्स हैं उनको वहां पर बुलाया। ये 2 खबरें अभी तक आ रही हैं। मेरा फर्ज है जी दोनों खबरें आपको बताना। अच्छा, अब दूसरी खबर के अकॉर्डिंगली ये न्यूज़ है कि ये जो माहिरा इफ्तिखार नामी खातून है ये वहाँ पर गार्ड्स को बुलाती हैं, और जब गार्ड्स वहाँ पे पहुँचते हैं जाए वकुआ पे, क्योंकि आपको पता है किसी भी इलाके में किसी भी जगह पे जब कोई वाक़या होता है तो गार्ड्स ने वहाँ पे पहुँचना होता है, सिक्योरिटी ने वहाँ पे पहुँचना होता है। तो जैसे ही गार्ड्स वहाँ पर आते हैं ये खातून अपना तारुफ करवाती हैं कि ये मलिक रियाज के रिश्तेदार हैं। जैसे कि आप लोग जानते हैं कि जो बहरिया टाउन है उसके मालिक जो हैं वो मलिक रियाज हैं, तो ये खातून बताती हैं कि ये मलिक रियाज के रिश्तेदार हैं।
تو ہوتا کیا ہے کہ گارڈز جو ہیں وہ دیکھ رہے ہوتے ہیں اپنی آنکھوں کے سامنے کہ سامنے والی جو خاتون ہے فضا نامی، ان کے اوپر ظلم و ستم ڈھایا گیا ہے، ان کو مارا گیا ہے، ان کو پیٹا گیا ہے، ان کے اوپر وحشیانہ تشدد کیا گیا ہے، لیکن اس کے باوجود اس خاتون کو ہاسپٹلائز کرنے کے بجائے، اس خاتون کو ریسکیو کرنے کے بجائے، اس خاتون کو جو ہے ابتدائی طبی امداد دینے کے بجائے یا اس کو سنبھالنے کے بجائے وہ اس خاتون کا ساتھ دیتی ہیں جو اپنے آپ کو ملک ریاض کا رشتہ دار بتاتی ہیں۔ پھر بتانے والے یہ بتاتے ہیں کہ وہاں پہ جو کراؤڈ اکٹھا ہوتا ہے وہ ان کو بہت روکتے ہیں لیکن وہ باز نہیں آتے، اور اس کے بعد وہ جو گارڈز ہیں وہ یہ فضا نامی خاتون کو جو ہے وہ بالوں سے کھینچ کر گھسیٹ کر سامنے کسی بلڈنگ میں لے جاتے ہیں اور وہاں جا کر اس کے اوپر وحشیانہ تشدد کرتے ہیں اور گندی زبان کا استعمال بھی کرتے ہیں۔ تو یہ تھی اب تک کی خبر۔ ابھی ایف آئی آر نہیں کٹی ہے۔ اب بات کر لیتے ہیں میری اسیسمنٹ کی۔ تو میں آپ کو بتاؤں کہ ایسا کبھی پاسبل نہیں ہوتا کہ ایک خاتون آرام سے سڑک کے اوپر جا رہی ہو اور دوسری کوئی خاتون اس کو کراس کر کے گزرے اور وہ اس کے اوپر ظلم و ستم اس طرح سے کرنا شروع کر دے، جب تک کہ دوسری سائڈ سے کوئی چھیڑ چھاڑ نہ ہوئی ہو، جب تک کہ دوسری سائڈ سے کوئی برا مکالمہ نہ کہا گیا ہو۔ مجھے ذاتی طور پہ یہ لگتا ہے کہ ہو سکتا ہے، یعنی ایسا ہو سکتا ہے کہ یہ جو ماہرہ افتخار نامی خاتون ہیں یہ جاری ہوں گی، اور وہ جو دوسری خاتون ہے، اکثر آپ نے دیکھا ہوگا کہ جب ہم گاڑی میں نارمل سپیڈ کے ساتھ جا رہے ہوتے ہیں تو کچھ لوگ شرارتی عناصر جو ہوتے ہیں وہ اوور سپیڈنگ کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ اکثر آپ اپنے ٹریک پہ سیدھا جا رہے ہوتے ہیں تو جو ساتھ آپ کے پیرل گاڑی ہوتی ہے وہ یوں زگ کرنا شروع کر دیتی ہے۔ تو یہ بھی ہو سکتا ہے، اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ وہ ان کی بلنگ کر رہے ہوں، ہو سکتا ہے کہ دوسری والی گاڑی سے کچھ اس طرح کی چیزیں ہوئی ہوں جس پہ اس خاتون کو اتنا اشتعال آیا ہو کہ انہوں نے بحریہ ٹاؤن کے گارڈز کو بلا لیا ہو۔ لیکن میں یہ کہنا چاہتی ہوں کہ پھر بھی یہ بات سراسر غلط ہے کہ آپ کسی خاتون کو سڑک کے اوپر وحشیانہ تشدد کا نشانہ بنائیں، آپ اس کو گالیاں دیں، اس کو سامنے کسی بلڈنگ میں لے جائیں، کیونکہ اگر وہ خاتون جو ہیں ان کے ساتھ کچھ غلط ہوا تھا تو ان کو یہ حق نہیں پہنچتا کہ وہ اپنے گارڈز کو بلا کر یا اپنے گارڈز کے تھرو یا کسی کے گارڈز کے تھرو جو ہے اس خاتون کے اوپر ظلم و ستم کرواتی، بلکہ وہ یہ بھی کر سکتی تھی کہ وہ 15 پہ کال کرتی، وہ لیگل طریقہ اپناتی۔ لیکن انفارچونیٹلی ہمارے ملک کے اندر جو ہے یہ چیزیں اب بالکل ناپید ہو چکی ہیں، ہر بندہ اپنے ہاتھ میں قانون لے رہا ہے۔ ملک ریاض کے ستارے اور سیارے ویسے ہی گردش میں، آپ کو پتہ القادر یونیورسٹی والا مسئلہ چل رہا ہے، پھر آپ نے دیکھا کہ القادر یونیورسٹی کی وجہ سے عمران خان بھی گرداب میں پھنسے ہوئے ہیں، پھر آپ نے دیکھا کس طرح سے لوگوں نے قانون کو ہاتھ میں لیتے ہوئے ہماری آرمی کی املاک کو، ہمارے ملک کی املاک کو جلا دیا، ریڈیو اسٹیشن کو جلا دیا، کور کمانڈر ہاؤس کو جلا دیا، وہاں جا کے 3500 کے قریب رپورٹ جو ابھی تک آئی ہے 3500 کے قریب جو ہیں وہ ہمارے پورے ملک کے اندر جو املاک کو جلایا۔ اور پھر آپ کو یاد ہوگا یہ کوئی پہلی دفعہ کا واقعہ نہیں ہے، آپ کو پچھلے سال 1.5 سال پہلے کا واقعہ یاد ہوگا جہاں پہ ایک خاتون نے بڑا عجیب سا بیہیویئر کیا تھا، جب وہ گاڑی ایک دم سے گزار کے لے کے جا رہی تھی اور جب اس کو روکا تھا گارڈ نے تو اس نے کیا کہا تھا کہ میں کرنل کی بیوی ہوں۔ اور ابھی تھوڑے دن پہلے دھرنے کے اندر آپ نے دیکھا خواتین کس طرح سے آگے آگے آ رہی تھیں، اور پھر جب ان کے بیٹوں بھائیوں کو اٹھایا گیا تو پھر رو پیٹ رہی تھیں۔ اور آپ کو وہ خاتون بھی یاد ہوگی جو ابھی بھی آ کر کہہ رہی تھی میں بھی بریگیڈیئر کی بیوی ہوں، میں بھی بریگیڈیئر کی بیوی ہوں۔ پھر آپ کو یاد ہوگا کہ پچھلے سال یہ واقعہ پیش آیا تھا کہ کراچی کا ایک بڑا مشہور و معروف شاپنگ مال ہے جس کا نام ڈولمن مال ہے، وہاں پر ایک لڑکی جو ہے جب وہ اندر گھسنے کی کوشش کرتی ہے اور گارڈ اس کو بتاتا ہے کہ جو ٹائمنگ ہے شاپنگ کی وہ ختم ہو چکی ہے، مال بند ہو چکا ہے، آپ اندر نہیں جا سکتی، تو وہ کیا کرتی ہے غصے میں آ کے محض اس بات پہ کہ اس گارڈ نے مجھے منع کیوں کیا ہے، وہ اس گارڈ کے منہ پہ تھپڑ رسید کر دیتی ہے۔ پھر آپ کو یاد ہوگا پچھلے سال کا ایک واقعہ، ایک خاتون جو ہے وہ اوور سپیڈنگ کر رہی ہوتی ہے، گارڈ اس کو روکتا ہے، وہ اس کو اتنی گندی گندی ننگی ننگی گالیاں دیتی ہے، اور بعد میں جب وہ خاتون پکڑی جاتی ہے تو آپ کو یاد ہوگا وہ خاتون کیا بہانہ بناتی ہے، وہ کہتی ہے کہ جی میرا تو بلڈ پریشر ہائی تھا۔ تو مجھے نہیں سمجھ میں آتا کہ اس طرح کے کھلے جانور جو ہیں یہ سڑکوں پہ پھر رہے ہوتے ہیں، ان کو کوئی پتہ نہیں ہے کہ ہمارے ملک میں کوئی رولز اینڈ ریگولیشنز ہیں، کوئی پولیس ہے، کوئی ڈپارٹمنٹ ہے۔ آپ وہاں جائیے، ان سے رابطہ کیجیے اور ان کو بتائیے کہ میرے ساتھ اس بندے نے یا بندی نے یہ زیادتی کیا، آپ اس کو کیفر کردار تک پہنچائیں، نہ کہ آپ سڑکوں کے اوپر خود ہی قانون ہاتھ میں لے کر کسی کو جو ہے وہ اس نہج تک پہنچا دیں۔ تو یہ ہے ابھی تک کی خبریں۔ جیسے ہی کوئی ایف آئی آر درج ہوتی ہے، مجھے پتہ ہے کہ ایف آئی آر کے اندر بہت ساری جو ہے وہ خود سے بھی باتیں کی جاتی ہیں، لیکن پروف کیا ہوتا ہے وہ میں آپ تک پہنچاؤں گی، اور جیسے جیسے خبریں آئیں گی آپ کو میں ساتھ ساتھ بتاتی جاؤں گی۔ مزید خبریں، ولاگز، انٹرویوز اور ساتھ ساتھ تجزیے جاننے کے لیے میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا۔ چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا، اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نے کے مان۔